बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर्फ़ हकीकत। और हर्फ़ हकीकत में आज के एपिसोड में जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है एक इस्लामाबाद की मशहूर सियासी और समाजी शख्सियत जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक़ था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब किन वजूहात की बिना पर वो चेंज करके अब आ रहे हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान में। क्या वजूहात बनी, कौन सी रीज़न्स की बुनियाद पर इन्होंने ये चेंज लिया और ये चेंज इनकी नज़र में कैसा होगा। आया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानब से क्या इनको ऐसी ऑफ़र दी गई है जिसकी वजह से ये चेंज लेके तहरीक लब्बैक पाकिस्तान में शामिल हो रहे हैं। और इसके अलावा भी बहुत सी बातें गर्दिश कर रही हैं जो कि इस्लामाबाद में कि इनको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से कोई टिकट भी नहीं दिया गया जो कि कैंडिडेट के तौर पर सामने आना चाह रहे थे, और जिसमें बलदियाती इलेक्शन भी होने वाले हैं। इस वाले से बहुत सारी जो है बातें होने वाली हैं, बहुत कुछ सामने आने वाला है। तो जी बिल्कुल, मेरे साथ मौजूद हैं मलिक जाहिद साहब जिनका बिजली गैस तहरीक के हवाले से भी बहुत अच्छा किरदार है, और मेरा जाफ़र के हवाले से अगर बात की जाए, मेरा बादी के हवाले से बात की जाए, G11 के हवाले से अगर बात की जाए, दीगर सेक्टर्स के हवाले से अगर बात की जाए, बहुत सारी इनकी खिदमात हैं। तो आइए इन्हीं की ज़बानी जानते हैं। तो सबसे पहले सर आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। तो मुझे ये बताइएगा, आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक बड़े ही सरगर्म कारकुन थे, बहुत अच्छा आपने रोल अदा किया, बहुत ही आपने, जैसे अगर मैं बात करूं, आप कैंडिडेट नहीं थे लेकिन उससे पहले भी आपने अवामी हल्के जात के लिए भी बहुत सारे काम किए, जिसमें आपके नुमायाँ काम जो है गैस बिजली तहरीक है, और से जो दीगर G11 के सेक्टर्स के जो मुतासिन आ रहे हैं, G13 से रिलेटेड आ रहे हैं, वो बहुत सारी आपकी काविशें। तो क्या ज़रूरत पड़ी कि आप जो है अभी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को छोड़ के तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का हिस्सा बनने जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए। देखें जी, तहरीक लब्बैक के प्लेटफार्म पे एक तो बात मैं आपको ये वाज़ह कर दूँ कि एक मैं नहीं आ रहा, मैंने इस 2 दिन के अंदर अंदर जो मुझे कॉल्स आई हैं, जो मुझे मतलब मैसेज आए हैं, तो मैं तो हैरान हूँ कि बहुत दुनिया है कि जो तहरीक लब्बैक में आ रही है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये बहुत बड़ी कामयाबी है ये तहरीक लब्बैक की और इन लोगों की। इन लोगों के अंदर सबसे बड़ी चीज़ जो मैंने देखी है, कई अरसे से मैं ये चीज़ देख रहा हूँ कि इन लोगों के अंदर किसी में मुनाफ़कत नहीं है, सबसे बड़ी बात। और अगर मुनाफ़कत सबसे ज़्यादा देखी जाए तो वो मुस्लिम लीग नून के लोगों के अंदर है, ख़ास तौर के उनकी जो क़यादत है, लोकल क़यादत है या आला क़यादत है। मैंने उनके ऊपर देखा है कि उनका एक अपना नखरा है और बिला वजह का नखरा है, वो जो कुछ है इस पब्लिक की वजह से है। तो लोकल क़यादत की जहाँ तक बात है उनका, तो मैं आपको, बल्कि मैं, आपने कहा जी आपने बड़े काम किए हैं मुस्लिम लीग नून के लिए। मैंने नून के लिए शायद इतने ना किए हों जितने मैंने ज़िले के लोगों के लिए या अपने इलाके के लोगों के लिए किए हैं, और वो मैंने मुस्लिम लीग नून के प्लेटफार्म से नहीं किए, वो अपने अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिजली गैस बाली तहरीक के प्लेटफार्म से किए हैं, जिसका मैं बानी भी हूँ और मैं सदर भी हूँ। उसके ऊपर जितना भी अखराजात हैं, मैंने एक पार्टी फ़ंड या तहरीक का फ़ंड तक भी नहीं लिया। मैं जो ख़र्चा भी करता हूँ वो पूरी तहरीक के ऊपर मैं अपनी जेब से करता हूँ। तो रही बात मुस्लिम लीग नून के अंदर काम करने की, तो इससे पहले एक बहुत आला शख्सियत है, उसने तो खैर मेरे ख्याल में वो बानी है मुस्लिम लीग का, और उसके साथ इन लोगों ने क्या किया वो भी शायद सारा पाकिस्तान जानता है। चौधरी निसार अली खान साहब हैं, उनके साथ इन्होंने क्या सलूक किया, उनके साथ मरियम ने क्या हरकतें की, वो भी आप बखूबी जानते हैं। तो बाकी 4 साल मैंने इनके साथ, इनके प्लेटफार्म को मैंने क्रेडिट दिया, अपनी तहरीक का, अपने कामों का, ज़ाती का, लेकिन उन्होंने हमारी कोई इज़्ज़त नहीं की। वो बेचारे हमारी क्या इज़्ज़त करेंगे, वो अवामी लीडर हों तो वो समझे कि लीडर क्या होता है। लीडर और डीलर में बड़ा फ़र्क है, वो डीलर हो सकते हैं, लीडर नहीं हो सकते। जैसे चंद दिन पहले की बात है, 2-4 दिन पहले की बात है, आपकी ये बातें कुछ गर्दिश कर रही थी कि आप जो है ना इसके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के प्लेटफार्म से बतौर कैंडिडेट सामने आने वाले हैं, और G11 का जो हल्का है या सेक्टर है उसमें आप बलदियाती इलेक्शन भी लड़ने वाले। अचानक से ये चेंज कैसे आ गया? जी बिल्कुल, असल में चेंज हमेशा अचानक ही आती है। तो ये काफ़ी अरसा से मुझे मतलब इन्होंने लारे में रखा हुआ है। यहाँ इसी जगह पे अंजुम वकील ने केक भी काटे, बस उस बेचारे को अपनी इज़्ज़त रास नहीं आई। चंद कोई मफाद परस्त लोग हैं जो उसको यूज़ कर रहे हैं, और ये भी हो रहा है। शायद इसकी मजबूरियाँ ज़ाहिर होंगी, ऐसे तो कोई भी यूज़ नहीं होता, उसको वो बिज़नेस दे रहे होंगे तो वो उनको नवाज रहा है। तो ये ऊपर बैठे हैं। उस दिन इन्होंने शुरू से राना सनौल्ला साहब से इन्होंने गालबन बात की थी, जहाँ सारी दुनिया शादी हाल पे थी, कि उन्होंने कहा कि यूसी जो साबका है वो हमारी 39 है और मौजूदा हमारी 79 है। तो इन्होंने राना सनौल्ला साहब से भी कहा था कि मैं अगला टिकट जो है चेयरमैन का मलिक जाहिद को दे रहा हूँ, एक बहुत एक्टिव बंदा है, इसने बहुत काम किया है। तो मलिक राना साहब ने मुझे वहाँ भी मुबारकबाद दी थी।
اس کے بعد جب ان کی حرکتیں میں نے دیکھی، کیونکہ اب ٹائم آ گیا تھا، سوچا تو انہوں نے بھی بہت کچھ تھا، تو ان سے زیادہ ہم نے بھی بہت سوچا ہوا تھا، تو بندہ وہیں جاتا ہے جہاں عزت ہو۔ ابھی حال ہی میں ترنول شادی حال پہ ہم بیٹھے ہوئے تھے، ملک افتخار بیٹھا تھا، تو بلکہ اس نے میرا غصہ دیکھا، ہم کٹے ہی بیٹھے تھے، انجم بھی تھا، مجھے افتخار انجم کے سامنے پوچھتا، کہتا ہے ملک صاحب کیوں غصے میں ہو؟ میں نے کہا غصے میں نہیں ہوں، ٹینشن میں ہوں۔ کیا ٹینشن ہے؟ میں نے کہا کوئی والد صاحب نے مجھے ایک نصیحت کی تھی کہ بیٹا کوئی وفاداری کی اگر طلب کرتا ہو کوئی دوست، کوئی مہربان، 10% کی تو کوشش کرنا 7% کرنا، 3% بیچ میں تھوڑا سا مزہ رہنے دو، تو اگر اس کی بہت مجبوری بنے تو اس کے ساتھ 10% کا دینا۔ جب آپ اس کے ساتھ 12 یا 14% وفاداری کرو گے تو وہ آپ کو، تو انجم عقیل کو شاید میرے خیال میں عزت راس نہیں آئی، اور میں نے بھی اپنے باپ کا جو ہے نا وہ حکم عدولی کی ہے، میں نے 10 کے بجائے 14% وفاداری کی ہے، اور اس کا مجھے یہ صلہ ملا۔ اچھا، یہ تحریک لبیک پاکستان کا ہی انتخاب آپ نے کیوں کیا؟ باقی بھی جماعتیں تھیں، پاکستان پیپلز پارٹی ہے، پی ٹی آئی ہے اور دیگر جماعتیں ہیں، تو کیا ضرورت پڑی کہ آپ نے تحریک لبیک کا ہی؟ یہ ٹیکسلا میں ایک الیکشن ہو رہا تھا، سرور خان اور چودھری نثار کا، تو ایک بزرگ تھے، تو ایک آپ جیسا ایک دوست، ویسے میڈیا سے تو نہیں، تو وہ اس بابا جی سے پوچھتا ہے کہ بابا جی کس کو ووٹ دیں گے، سرور خان کو دیں گے یا چودھری نثار کو؟ تو وہ بابا آگے سے، اس نے تو اس کے تو خیر کلام اور تھے، تو انہوں نے کہا یار میں ایک کو بھی نہیں دیتا۔ اس نے پوچھا بھائی کیوں نہیں دیتے؟ اس نے کہا یار، بابے نے کہا، اس نے کہا ایک کی چونج نہیں ہے اور دوسرا اونج نہیں ہے، وہ چودھری نثار ویسے نہیں ملتا تھا، تو سرور خان کی چونج ہی کوئی نہیں، تو میں دونوں کو نہیں دیتا۔ اب آپ پی ٹی آئی کی بات کرتے ہیں، تو پی ٹی آئی کا آپ میرے سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ ان کا منشور کیا ہے۔ یہ وہ جماعت ہے کہ جنہوں نے میرا جسم میری مرضی جیسے جو لوگ ہیں یا تحریکیں ہیں، ان کو انہوں نے پروموٹ کیا، ان کی سپورٹ کی۔ اور آپ جماعت اسلامی کی طرف آ جائیں تو وہاں ہمارا پھر جو نظریات ہیں وہاں پہ ہمارے اختلافات ہیں، تو آپ اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کی طرف آئیں تو ان کے بھی جو معاملات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تحریک لبیک کا پلیٹ فارم دین اور دنیا دونوں کے لیے سب سے بیسٹ ہے۔ اچھا سر، آپ نے چینج لے لیا ہے، ابھی آپ بطور کینڈیڈیٹ سامنے بھی آ گئے ہیں، آپ نے اعلان بھی کر دیا اس والے سے، تو ابھی نیکسٹ آپ کا کیا عمل عمل ہونے والا ہے اپنے حلقے کے لیے بطور کینڈیڈیٹ؟ آپ کون سی ایسی پالیسیز پہ کام کرنے والے ہیں جو کہ بہت ڈفرینٹ ہوگا آپ کے ایریے کے لیے، آپ کے لوگوں کے لیے، اور اچانک یہ چینج ہے، چینج کے بعد آپ کا کیا پھر مزید عمل ہونے والا ہے؟ جی، میں الحمدللہ اگلا لائے عمل میرا یہ ہے کہ سب سے پہلے تو میں اپنے والد صاحب کے جو انہوں نے وہ کلمات فرمائے تھے، میں ان کی پھر حکم عدولی کرنے لگا ہوں، لیکن اس دفعہ جو میں جو حکم عدولی کرنے لگا ہوں وہ انشاءاللہ میں اس سے مایوس نہیں ہوں گا۔ میں دوبارہ سے ان لوگوں کے ساتھ، ان کی طلب اگر 10% ہے تو میں دوبارہ سے ان لوگوں کے لیے اپنے دین کی خاطر میں 14% وفاداری کر کے دکھاؤں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے جیسے ہی آپ نے یہ اعلان کیا، یہ باتیں سامنے ہوئی، سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں کچھ چیزیں کہ آپ چینج لے رہے ہیں، چینج لے لیا، مطلب دونوں کے تذبذب کا شکار تھے، تو اس دوران میں کیا ہوا؟ پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے کیا باتیں سامنے آئیں؟ انہوں نے آپ کو اس میں کوئی رکاوٹ بننے کی کوشش نہیں کی، یا انہوں نے آپ سے کوئی سوال سے کوئی تبصرہ نہیں کیا کہ آپ چینج نہ لیں؟ جی، ترنول شادی حال پہ جب وہ بات ہوئی تھی، افتخار صاحب بھی ادھر ہی تھے، ایم پی ہیں پنڈی سے، تو میں جب شادی سے حال سے باہر نکلا ہوں تو مجھے انجم نے کال کی ہے، تو اس نے کہا ملک صاحب کدھر ہیں آپ؟ میں نے کہا میں تو ادھر ہی ہوں شادی حال پہ، تو ابھی نکلے نہیں ہیں۔ میں نے کہا نہیں، کوئی دوست مہمان مل گئے تھے، رشتہ دار، تو میں ان سے ذرا گپ شپ لگا رہا تھا، تو آپ باقی کام چھوڑیں، اپنے پلازے پہ پہنچیں، تو میں ادھر آ رہا ہوں۔ یہاں آئے ہیں میرے پاس، مجھے انہوں نے 2 عہدے اناؤنس کیے ہیں، اور جرگے کے سامنے انہوں نے کہا جی ہم وعدہ کرتے ہیں آپ کو سیکٹری اطلاعات ضلع اسلام آباد کا عہدہ ہم دیتے ہیں، تو دوسرا عہدہ جو ہے وہ ہم آپ کو سینئر نائب صدر NH51 کا، یہ 2 ان میں سے آپ مطلب ایک لے لیں، اور دوسرا جو ہے وہ میئر کی جو ہمارا سلیکٹ ہوگی ٹیم، اس کے اندر ہم آپ کو سلیکٹ کر لیتے ہیں۔ تو میں نے ان کو سوری کر لی تھی، میں نے کہا جی مجھے اتنا شوق نہیں ہے اتنے بڑے بڑے عہدے لینے کا، عہدے ان کو دو جن کو کوئی پہچانتا نہیں ہے، جن کا کوئی ورک نہیں ہے، وہ عہدوں کے ذریعے اپنا تعارف کروائیں۔ میں عہدوں سے تعارف والا نہیں ہوں، میں اپنا تعارف خود ہوں، میں گراؤنڈ پہ رہ کر میں اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں، اور وہ میری ڈیمانڈ صرف اور صرف وہ ہے کہ چیئرمین کا ٹکٹ، جہاں سے میں اپنے علاقے کے لوگوں کی خدمت کر سکتا ہوں، گرانٹیں لے سکتا ہوں، اور وہ گرانٹیں ان لوگوں کے کام پہ، فلاحی کاموں پہ لگا سکتا ہوں۔ اس پہ انہوں نے
आमी मतलब नहीं भरी तो मेरा उनसे इख्तलाफात हो गए हैं। दूसरे अहदों को मैंने रिजेक्ट कर दिया। अंजुम अकील ख़ान साहब आपके काफ़ी क्लोज थे, आपकी अक्सर डिस्कशन से ये लगता था आपके आपस में जो बड़ी अच्छी लाइफ जोनिंग थी, उनकी तरफ से आपको कोई ऑफ़र नहीं दी कि जब आप चेंज करने का आपने मुसम्मम इरादा कर लिया तो? जी बिल्कुल, आज भी मेरे ख्याल में अभी भी मेरे फ़ोन आ रहे हैं, मैंने साइलेंट पे लगाया हुआ है। थोड़ी देर पहले कुछ चेयरमैन, कुछ डिप्टी मेयर वगैरह या जो भी मतलब मेरे साथ राब्ते में है और यही कह रहे हैं कि आप ये जो स्टैंड है ये ना लें, तो आप वापस आ जाएं, आपको इज़्ज़त मिलेगी। मैंने उनसे एक ही कहा, मैंने कहा इंतखाबी निशान आपका शेर है, बातें आप करते हो लूमड़ी और गीदड़ों वाली। शेर होते हैं, शेर आगे जाते हैं, पीछे नहीं जाते। हमने फ़ैसला कर लिया है, अब हम आगे जाएंगे, पीछे की बातें आप काट दें, छोड़ दें, हम कभी भी इंशाल्लाह उनके साथ नहीं खड़े होंगे। जी वेलकम बैक। आप देखें प्रोग्राम हरफ़े हकीकत और मेरे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं, जो शख्सियत मौजूद हैं, मलिक जाहिद साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, इस्लामाबाद की मशहूर सियासी और समाजी शख्सियत जिन्होंने आज जो है हल्फ उठाया बतौर कैंडिडेट सामने आ रहे हैं तहरीक लब्बाइक पाकिस्तान में, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को खैराबाद क्या के। तो सर आपका नेक्स्ट क्या लाएमल, आपने उस पर डिस्कस भी कर लिया वो चीज़ें, एक अपनी जो यूसीस के वाले से यूनियन काउंसिल्स की कौन से ऐसे इशूज़ थे जिनको देख के आपको ये डिसीजन करने पर मजबूर हुए कि मैंने बतौर यूनियन काउंसिल्स के चेयरमैन या कैंडिडेट ही सामने आना है, उनको थोड़ा सा अगर आप हाईलाइट कर दें फिर हम उसकी क्लोजिंग की तरफ चलेंगे। देखें जी, अब तो ये यूसी, ये कोई टिकट या कोई चेयरमैन, जब हम इस प्लेटफार्म पे आए हैं तो ऐसा इंशाल्लाह ताला हमारे दिल में ऐसी कोई बात भी नहीं है। अब ये फ़ैसले हमारी जो आला क़यादत है उन्होंने करने हैं। हम कोई टिकट की डिमांड लेकर नहीं आए, हम ना कोई टिकट की डिमांड इनके साथ रख के आए हैं। हम फ़ी सबीलिल्लाह सिर्फ नबी के दीन को आगे लेके जाने के लिए इंशाल्लाह मैंने इस जमात में शमूलियत अख्तियार की। बाकी मैं ज़िला इस्लामाबाद के लोगों को ये कहूँगा, खाली यूसी नहीं, ज़िले के लोगों को ये कहूँगा कि खुदारा पीछे आ जाएं। इन नून लीग के जितने भी यहाँ ये बैठे हैं, ये नून लीग के नहीं हैं। इन्होंने नून लीग को ज़िला इस्लामाबाद के अंदर यरगमाल किया हुआ है और इन्होंने पैसों और बदमाशी के बल बोते पे सीटों पे कब्ज़ा किया हुआ है। मैं पार्टी को ये पैगाम देता हूँ, मरियम को, शहबाज शरीफ को, कैप्टन सफ्तर को, कि खुदा के लिए इन तीनों कैंडिडेटों को गेट आउट कर दो। तुम्हारी पार्टी को सबसे ज़्यादा नुकसान देने वाले ये तीन कैंडिडेट हैं जिन्होंने सिर्फ नून लीग के ऊपर कब्ज़ा किया हुआ है। आप अवामी लीडर सामने लाओ जो लोगों के काम करे। बाकी अवाम का काम है वोट देना, वो लब्बैक को देते हैं या नून को देते हैं। बहरहाल मैं इतनी दरख्वास्त ज़रूर करूँगा कि ये कैंडिडेट चेंज कर दें। ये नून के नहीं है, ये अवाम के भी नहीं है। लास्ट में सर, एक तो यूनियन काउंसिल्स के हवाले से, मसाइल्स के हवाले से आपकी काफ़ी इंटरेस्ट देखने को मिलता है। यूनियन काउंसिल्स के आपके कौन से ऐसे इश्यूज़ हैं जो आप समझते हैं कि आपके नज़दीक उनको हाईलाइट करने की ज़रूरत है, उन पे काम करने की ज़रूरत है, जिनको अभी तक इग्नोर किया गया, नज़रअंदाज किया गया, उन इश्यूज़ के हवाले से अगर आप उनको हाईलाइट कर दें। देखें जी, यूसी के हवाले से देखें, काम जब करने वाला बंदा हो ना तो लाजमी नहीं है कि वो चेयरमैन बन के काम करेगा या एमएनए बन, जिसके अंदर इसके अंदर है ना ये चीज़ कि मैं आवाम के लिए कुछ करना चाहता हूँ, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह बग़ैर चेयरमैन बने, बग़ैर एमएनए बने भी वो लोगों की खिदमत कर सकता है। तो ये 8-60 साल जो है ना, ये सारा ये जो हराम कमाया हुआ है वो आस्ता आस्ता लगाते रहते हैं पार्टी के अंदर, कभी उधर शामिल होगा। ये सिर्फ़ और सिर्फ अपनी चोरियाँ छुपाने के लिए और अगले दफ़ा ये कुछ कैंडिडेट वगैरह बनकर ये फिर ग्रांटें खाने के लिए ये लोग पार्टियों में बड़े हुए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी बात नहीं, हम बग़ैर किसी कैंडिडेट के भी हम अपने इलाके की खिदमत भी करेंगे। और रही बात यहाँ के जो मसाइल या जो मामलात हैं, जो सबसे बड़ा मसला है जिसका मुझे डर है कि कल भी मैंने सुना है कि नून लीग के मेराकू में इन्होंने कोई कमेटी वगैरह बनाई है ये चोरों की, ये इस इलाके को बेचने के चक्कर में पड़े हुए हैं। तो देखें, कोई भी अच्छा फ़ैसला हो तो मैं इंशाल्लाह उसके साथ हूँ, लेकिन मेरी यहाँ सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है कि सीडीए या हाउसिंग जब भी कोई सेक्टर लेता है तो वो मिनिस्ट्री को पहले लेटर लिखता है कि मुझे फ़लाँ महकमे फ़लाँ अदारे के मुलाजमीनों के लिए मुझे ये रकबा, ये सेक्टर ये चाहिए और आप मुझे परमिशन दें कि मैं इसको एक्वायर करूं। तो वो क्या कहते हैं, वो लिखते एक ही बात है कि फ़लाँ महकमे या मिनिस्ट्री के मुलाजमीन के लिए।
تو میں شروع سے یہی رو رہا ہوں کہ اگر میرے علاقے کے نوجوانوں کا جب بھی یہ سیکٹر کی ڈیل کرتے ہیں، کم از کم ایک سیکٹر کا 300 سے 400 بندہ جن منسٹریوں جن اداروں کو یہ ہمارے رقبے الاٹ ہوتے ہیں، ان کو کم از کم ان اداروں سے یہ شرائط طے ہوں کہ جو یہ یہاں کے متاثرین ہیں ان کی بچیاں اور بچے جو ہیں ان کو ان اداروں کے اندر سرکاری ملازمتیں ملنی چاہیے۔ اگر یہ کام 85 سے شروع ہوتا تو آج اسلام آباد کے تمام محکموں کے اندر ہمارے گاؤں کے بچے اور بچیاں سرکاری ملازم ہوتے، تو ہم BUP کے پلاٹ بھی لیتے، ہم اس کے جو ان کا ہے وہ لینڈ شیئرنگ فارمولہ ہے اس کے بھی ہم پلاٹ لیتے، اور کل جو ملازمین کو پلاٹ ملنے ہیں، اگر ہمارے بچی اور بچیاں ملازمین ہوتے تو وہ ملازمینوں والے پلاٹ بھی ہمارے بچیاں اور بچے لے کے آ جاتے۔ لیکن یہ اس طرح کے یہ لوگ اجارتدار ہیں، یہ خود بک جاتے ہیں، اپنے چند ٹکوں کی خاطر بک جاتے ہیں، اور تمام جو اپنی نسلوں کے حقوق ہیں ان کا سودا کر دیتے ہیں، اور میری کوشش یہی ہوگی کہ میں اس کو بچاؤں۔ سر، اگر نون لیگ کی قیادت آپ سے دوبارہ رابطہ کرتی ہے کہ آپ تحریک لبیک کو جوائن نہ کریں اور واپس آ جائیں، پاکستان مسلم لیگ نون کو ہی جو اس کا ہی حصہ بنیں اور آپ کو ایک اچھے پلیٹ فارم پہ دوبارہ سے لینے کے لیے تیار ہیں، تو آپ کا جواب کیا ہوگا، ہاں یا نہ؟ جی الحمدللہ رابطے کریں گے نہیں، وہ میرے ساتھ رابطوں میں ہیں، رات سے میرے ساتھ ابھی تک 2 بجے تک بھی وہ میرے ساتھ رابطے میں ہے۔ میں نے ان کو ایک ہی جواب دیا ہے، بلکہ میری ویڈیو چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ، کہ یہ تو انجم ہے نا، میرا باپ ملک بوستان بھی اگر قبر سے نکل کے آ جائے ملک زاہد واپس نہیں جائے گا۔ تو جی، پروگرام حرف حقیقت کا وقت ختم ہوا جاتا ہے۔ میرے ساتھ ایک اسپیشل گیسٹ موجود تھے، ملک زاہد محمود صاحب، جن نے آج اعلان کیا ہے تحریک لبیک پاکستان کی جوائننگ کے حوالے سے، اور ان کی بڑی اسٹریٹ فارورڈ باتیں تھیں کہ انہوں نے جو ایک ڈیسیژن لیا ہے بہت ہی اچھا ڈیسیژن لیا ہے، اور اگر یہ پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے جو اگر ان کا اپروچ کیا جاتا ہے، ان کو کالز کی بھی جاتی ہے، اچھا آفر بھی دی جاتی ہے، لیکن اس کے باوجود یہ واپس جانے کے تیار نہیں ہے اور ایک اچھے پلیٹ فارم پہ آئیں، اور بڑے ہی مطمئن ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں نئے گیسٹ کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان عرفان امتیاز کو اور حرف حقیقت ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔